सर मेरा खून जितना भी है मैं कहूँगा कि खान साहब के लिए है। अभी जहाँ पे खान साहब का पसीना निकलेगा वहाँ पे हाजी नवीद का खून आएगा। खान के लिए जान दे भी सकता हूँ और खान को कोई बुरी नज़र से देखे तो उसकी जान ले भी सकता हूँ। वाहिद खान है जिसने जाके कौम मुत्तहिदा में ये बात उठाई कि आप मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं तो हमारा दिल दुखता है। मैं 20 साल से सियासत में हूँ। 2 इलेक्शन मैंने ज़ाल लड़े थे, एक मैंने नून लीग की तरफ से लड़ा था। मैंने 2018 में इस्तीफ़ा देकर तो मैंने PTI में शमूलियत की थी। मैं तो सब्र में सोचता था कि कभी मेरे बच्चों के लिए कोई लीडर आएगा, वो टीपू सुल्तान आएगा, क्योंकि उनके पहले तो ये दोनों थे तो मेरे तो इनको साथ चलना पड़ता था। तो जब ये आ गया तो मैंने अपने अंदर से मेरा ज़मीर मुझे बार बार मलामत करता था कि यार तू सोचता है वो आ गया है, तो जब वो आ गया तो मैंने कहा मेरा हर चीज़ के लिए इसलिए कुर्बान कर दूंगा। मैं बात जहाँ तक जाती है मैं अपनी उन बहनों को, अपनी माओं को, अपनी बेटियों को यही रिक्वेस्ट करूँगा, खुदा के लिए उसको कोई लालच नहीं है, वो हमारे बच्चों के लिए निकला है। खुदा की कसम हमारे बच्चों के लिए निकले हुआ है, उसको अपना कोई लालच नहीं। उसको शोहरत के लालच होता तो वो दुनिया में उसकी थोड़ी शोहरत है। तो मैं ये कहूँगा अपनी माओ बहनों को, बेटियों को, भतीजों को, बेटों को कि आओ बाहर निकलो, इस मुल्क को बचाओ, लो खान के साथ शाना बशाना होकर चलो। खान के लिए मरना भी पड़ा तो मर जाएंगे हम, गुलाम हम हैं पर हम नबी के गुलाम हैं, इन कुत्तों के गुलाम नहीं। हम नबी पे गुलाम हैं, उसके लिए मर भी सकते हैं। हमारी जान, हमारी आन, हमारी पहचान, हमारा जिस्म हर चाहे उस नबी के लिए है, उस नबी के आन के लिए है। हम गुलाम रसूल के गुलाम हैं। मेरे से बेहतर तो आप लोगों में कोई भी नहीं जानता, क्योंकि मैंने 11 साल नून लीग के साथ निकाले हुए हैं। मैं बता सकता हूँ कहाँ ये करप्शन करते थे, मैं बता सकता हूँ, मेरे पास सब सबूत है। यहाँ पे सब खड़े हो जाए, मैं सब कह सकता हूँ। तो ये फार्म किसकी है? ये मेरे कहने पे दुनिया आई। ये अपने घर से रोटी खा के अपने घर से पानी पी कर आए हैं। ये बिरयानी वाले लोग नहीं है। ये इसको बता दें इनको छुपने के लिए जगह नहीं मिलेगी। मैं कहना चाह रहा हूँ इनको, ये जहाँ जाएंगे खुदा की कसम उठा कहते हैं। आज हलफ देते हो इस चीज का कि खा पे कोई हाथ उठाए हाथ काटते हम। ऊपर प्यो चोर है और नीचे पुत्र गेट है। इमरान खान साहब आप नहीं घबराना, हम आपके साथ हैं। हाजी नवीद मेरा नाम। हाजी साहब आपने बड़ा डिफरेंट ये स्टाइल अपनाया है, इसके पीछे कितनी मोहब्बत है इमरान खान से? सर मेरा खून जितना भी है मैं कहूँगा कि खान साहब के लिए है। अभी जहाँ पे खान साहब का पसीना निकलेगा वहाँ पे हाजी नवीद का खून आएगा। खान के लिए जान दे भी सकता हूँ और खान को कोई बुरी नज़र से देखे तो उसकी जान ले भी सकता हूँ। खान साहब ने इस कौम को सबसे बड़ी चीज़ क्या दी है? देखिए जी, सबसे बड़ी शौर ये है कि 1 अरब 50 करोड़ मुसलमान है पूरी दुनिया में। मुस्लिम उम्मा में कभी किसी ने किसी की बात नहीं की। मेरे नबी की शान में लोग गुस्ताखियाँ करते थे, तो वाहिद खान है जिसने जाके कौम मुत्तहिदा में ये बात उठाई कि आप मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं तो हमारा दिल दुखता है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस प्रोग्राम को ख़त्म किया जाए और इसके लिए कानून साजी की जाए। और 15 मार्च को वो कानून पास हुआ कि मेरे नबी की शान में कोई गुस्ताखी नहीं करेगा और पूरी दुनिया के ऊपर 15 मार्च मनाया जाएगी। तो सबसे बड़ी एक बात है। दूसरी बात ये कि मैं तकरीबन 20 साल से सियासत में हूँ। 2 इलेक्शन मैंने ज़ाल लड़े थे, एक मैंने नून लीग की तरफ से लड़ा था। मैंने 2018 में इस्तीफ़ा देकर तो मैंने PTI में शमूलियत की थी। मैं तो सब्र में सोचता था कि कभी मेरे बच्चों के लिए कोई लीडर आएगा, वो कोई उमर फ़ारूक जैसा आएगा, कोई तारिक बिन कासिम आएगा, कोई टीपू सुल्तान आएगा, क्योंकि उनके पहले तो ये दोनों थे तो मेरे तो इनको साथ चलना पड़ता था। तो जब ये आ गया तो मैंने अपने अंदर से मेरा ज़मीर मुझे बार बार मलामत करता था कि यार तू सोचता है वो आ गया है, तो जब वो आ गया तो मैंने कहा मेरा हर चीज़ के लिए इसलिए कुर्बान कर दूंगा। मैं लोग सीट के लिए इलेक्शन लड़ते हैं, इज्जत के लिए लड़ते हैं, तो मैंने अपनी सीट से इस्तीफ़ा दे दिया था लोकल गवर्नमेंट को। तो मैंने कहा भाई मैं सीट नहीं रख सकता आपकी नून लीग की, मैं छोड़ दिया आपको। मेरे इलाके से 3300-3400 वोट से ख्वाजा सब जीता था। मैं गारंटी से कह सकता हूँ आज भी कोटली ब्राह्म में मैं रहता हूँ, खुदा की कसम उठा कहने लगा हूँ ख्वाजा सब मेरे मुकाबले पर इलेक्शन लड़े, मैं दुनिया छोड़ दूंगा जो जीत जाए। तो फिर वजह क्या है? PTI के वोटर बहुत ज्यादा है यहाँ पे, लेकिन जो 3300 वोट से जीतने वाले शख्स को मैंने जब डार साहब खड़े हो तो मैंने 360 वोट से हरा दिया उसको। 360 वोट से हमने उसको रहाया अपनी यूनिट काउंसिल से। तो मैं यही कहूँगा, मैं आज मेरी बात जहाँ तक जाती है मैं अपनी उन बहनों को, अपनी माओं को, अपनी बेटियों को यही रिक्वेस्ट करूँगा, खुदा के लिए उसको कोई लालच नहीं है, वो हमारे बच्चों के लिए निकला है। खुदा की कसम हमारे बच्चों के लिए निकले हुआ है, उसको अपना कोई लालच नहीं। उसको शोहरत के लालच होता तो वो दुनिया में उसकी थोड़ी शोहरत है। तो मैं ये कहूँगा अपनी माओ बहनों को, बेटियों को, भतीजों को, बेटों को कि आओ बाहर निकलो, इस मुल्क को बचाओ,
جاؤ جس کا علامہ اقبال نے خواب سوچا تھا اس شہر کا. اس شہر تھا علامہ اقبال جس نے خواب سوچا تھا کہ ہمیں ذاتی ملنی چاہیے. آؤ نکلو خان کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کے چلو. خان کے لیے مرنا بھی پڑا تو مر جائیں گے ہم. خان صاحب جب کہتے ہیں امپورٹڈ حکومت نامنظور، امپورٹڈ حکومت نامنظور، امپورٹڈ حکومت نامنظور. خان صاحب جب نعرہ لگاتے ہیں کیا ہم کوئی غلام ہیں، سننے کے بعد کیا جذبات ہوتے ہیں؟ دیکھیں جی سب سے پہلی بات ہے غلام ہم ہیں پر ہم نبی کے غلام ہیں، ان کتوں کے غلام نہیں. ہم نبی پہ غلام ہیں، اس کے لیے مر بھی سکتے ہیں. ہماری جان، ہماری آن، ہماری پہچان، ہمارا جسم ہر چیز اس نبی کے لیے ہے، اس نبی کے آن کے لیے. ہم غلام رسول کے غلام ہیں. غلام رسول میں موت بھی قبول ہے جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے. ہم اس کے غلام ہیں، ان کتوں کے نہیں غلام. اس لیے کہ یہ کتے اکٹھے ہوئے ہیں. یہ جب سبھی کتے اکٹھے ہو گئے ہیں نا، یہ ان کو کس چیز کا لالچ ہمارے لیے نکلے ہیں. یہ میرے سے بہتر تو آپ لوگوں میں کوئی بھی نہیں جانتا کیونکہ میں نے 11 سال نون لیگ کے ساتھ نکالے ہوئے ہیں. میں بتا سکتا ہوں کہاں کہاں یہ کرپشن کرتے تھے، میں بتا سکتا ہوں. میرے پاس سب ثبوت ہے، یہاں پہ سب کھڑے ہو جائیں. میں سب نے کہہ سکتا ہوں، میں سامنے کہتا ہوں، پیچھے نہیں ہٹ کے کہتا. یہ جذباتی نہیں میں ان کے ساتھ. یار ایک آدمی کسی کے ساتھ 10 سال جب 5 سال نکالتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے یہ کس طرح کا آدمی ہے. تو میں نے ان کے ساتھ 11 سال نکالے ہوئے ہیں، تو میں 11 سال کے بعد ان کو چھوڑ دیا. تو جب یہ پلان کر رہے ہیں عمران خان پہ آرٹیکل 6 لگانے کی، غداری کا مقدمہ کرنے کی، تو آپ کا کیا پلان ہوگا اس کے؟ یہ جب عمران خان پہ اوپر یہ الزام لگائیں گے تو یہ فارم کس کی ہے؟ یہ میرے کہنے پہ تو نہیں آئی. یہ اپنے گھر سے روٹی کھا کے اپنے گھر سے پانی پی کر آئے ہیں. یہ بریانی والے لوگ نہیں ہیں. یہ اس کو بتا دیں گے، ان کو چھپنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی. میں کہنا چاہ رہا ہوں ان کو، یہ جہاں جہاں جائیں گے خدا کی قسم اٹھا کہتے ہیں آج حلف دیتے ہو اس چیز کا کہ خواب میں کوئی ہاتھ اٹھائے خود کا ہاتھ کاٹ دیں گے ہم. یہ جیلیں ہمارے لیے نہیں بنی. یہ جیلیں ہمارے لیے نہیں بنی اس لیے کہ وام زیادہ ہے. ان کے پاس ہے کیا؟ یہ ملک کو دوالیے کے طرف لے کے جا رہے ہیں. آج ڈالر 194-95 پہ جا رہا ہے. کس کا قصور ہے؟ جب آپ لوگوں سے یہ گاڑی نہیں چل دوسری زبان تو میری یہ استعمال کرتا ہوں، میں دوسری بات استعمال کرتا ہوں. وہ حکومت چلانے کے لیے ایک مجرم کے پاس لندن جا کے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں کوئی مشورہ دیں، ہم ملک کو چلائیں. اوپر پیو چور ہے اور نیچے بتڑ گیٹ ہے. جب باپ بیٹا چور آ جائیں گے تو مجھے یہ بتائیں ایک کیا آپ اس میں تصور رہیں گے، کیا سوچیں گے؟ میرے لیے نہیں، آپ خود سوچیں نا کہ آپ غلام ہیں. نہیں بالکل نہیں. تو جب آپ غلام نہیں تو ہم کیسے ہو سکتے ہیں یار؟ آپ تو میڈیا کے لوگ ہیں، ہم کیسے ہو سکتے؟ جب آپ غلام نہیں ہیں تو ہم کیسے ہو سکتے ہیں؟ خدارا میں ریکویسٹ یہی کروں گا سب سے کہ اللہ کا واسطہ ہے کہ اپنے نبی کی آن کے لیے یار نکلو آج بار، کہ اس آدمی نے نبی کا نام لے کے آیا کہ یار یہ وہ لوگوں ان لوگوں میں نہیں ہے جو آپ کے سامنے چل رہے ہیں. آپ نے سب کچھ دیکھا ہوا ہے تو پھر آپ آنکھیں بند کر دیں. آپ کبوتر نہ بنے یار، کبوتر نہ بنے یار، آپ آنکھیں کھول کے رکھیں. عمران خان پوری قوم کو بار بار کہتے ہیں گھبرانا نہیں. آپ عمران خان کو اب کیا پیغام دیں گے؟ عمران خان صاحب آپ نہیں گھبرانا، ہم آپ کے ساتھ ہیں. کبھی آپ کہتے تھے آج ہم آپ کو کہتے ہیں آپ نے نہیں گھبرانا، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ ایک دفعہ لان تو کریں اسلام آباد کے لیے، بتا دیں گے سیالکوٹ سے لے کے اسلام آباد تک کوئی چیز نہیں چلنے دیں گے. ہر آدمی وہاں کی طرف نکلے گا تو انشاءاللہ نکلے گا، انشاءاللہ نکلے گا. اور سچے دل سے کہہ رہے ہیں، خدا کی قسم کوئی لالچ نہیں ہے. اپنی جیب سے میرے بھائی آئے ہیں، یہ میرے بھائی اپنی جیب سے پانی لے کے پی رہے ہیں. کوئی کسی سے نہیں کھانا، میں کہتا ہوں کہ ہم نے کسی نے نہیں کھانا کھایا. ہم روزے میں سمجھ لے اس لیے کہ ہم نے اس چیز پہ عہد کیا ہوا ہے کہ ہم خام کے ساتھی ہیں. اس لیے کہ یہ میرے جتنے بھائی ہیں چھوٹے چھوٹے، یہ میرے بچے دیکھنا ہے، اس کی عمر کیا ہے، یہ دیکھیں یہ کب ووٹ ڈالے گا، یہ کس کے لیے نکلے؟ عمران خان کے لیے. بنانے کے لیے. اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا آپ لوگوں کو کہ آپ ہماری بات کو جہاں سے جہاں لے کے جائیں. تو اس لیے یہ چیز ہے کہ انشاءاللہ ہم خان کے سپاہی ہیں اور سپاہی رہیں گے. اور انشاءاللہ خان صاحب آئیں گے. اور یہ جلسہ جو چاہتے تھے نہ ہو، اصل رات کو ان کو جو پنجابی میں کہتے ہیں نا پیٹتے نو راتی پہ آ گئی سی. پہلی گل ہے. دوسرے نمبر تے خان نے کی کیا، وہ انگلش پہ کہیں ایبسولوٹلی ناٹ، اور میں کہنا کہا جا دفعہ جو نہیں ہٹے دینے. انہیں آئی کیا نا وہ جی ترجمہ کریے. ہاں انہیں کہا نکل جو کوئی اٹھے نہیں دینے. انہیں کہا مائی باپ کیویں کر دیو پہ، اور نون لیگ کہا مائی باپ اسی اڈے بھی دین نو تیار ہے، سب کچھ دین نو تیار ہے. اور سب کچھ دوبارہ سمجھ دیو نا کہ سب کچھ دین نو تیار ہے، تسی سانو لیاؤ سائی. بہت شکریہ سر.